په بنو کې د ازادۍ د ورځې د لمانځلو په مناسبت د خیبر پختونخوا ډایریکټوریټ اف الیمنټری اینڈ سیکنډري ایجوکیشن په مرسته د موسمي بدلون د اثراتو نه د ساتنې لپاره په ماشومانو کې بوټي ویشل شول. د دې غونډې مقصد که یو خوا د ازادۍ ورځ په ملي جوش او قامي جذبه سره لمانځل و، ولې بل خوا په ماشومانو کې د موسمیاتي بدلون، ونې بوټي کرل او د هغې د روزنې په حواله شعور بیدارول هم و. हमारा एक स्लोगन है कि आज़ादी के रंग शजर के संग, कि हम इस जश्न आज़ादी पर ये अहद कर लें कि हम अपने घर में, अपने मोहल्ले में एक एक पौधा हर एक बच्चा, हर एक बड़ा वो लगा ले, चूँकि जो हमारी मौसमियाती तब्दीलियों का जो एक हमें जो ख़तरा लाहक हो रहा है और होने वाला है, ताकि उसको हम कम कर सके और जो हमारे जंगलात की जो कमी है उसको हम पूरा कर सके. इस तरीके से आज यहाँ पे प्लांटेशन ड्राइव भी है और हम यहाँ हरा भरा सरसब्ज़ पाकिस्तान के जो ख्वाहिशमंद हैं वो इंशाल्लाह ख्वाब हमारा आहिस्ता आहिस्ता जो है वो पूरा हो रहा है और हम बहुत जल्द जो है वो अब एक हरा भरा पाकिस्तान देखेंगे. غونډه کې د سکول جنکو د ازادۍ د نعمت د قدر، د موسمیاتي بدلون په اړه تقریرونه، ټیبلوز او نظمونه وړاندې کړل او د غونډې د شروکانه داد واخیستو. د دې نه علاوه د سکول جنکو بوټي هم وکرل.